बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़िर साफ़ी दोस्तों, हम यहाँ तकरीरें करने नहीं आए, हम उन कानूनों की इजारत बनने आए, करने आए। वो इलेक्शन जलसे से एक दिन पहले सैकड़ों हज़ार की तादाद में यहाँ जमा हुए हैं। हम हुक्मरान वक्त से ये कहना चाहते हैं कि भाई लोगों का ये हक होता है, ये बुनियादी इंसानी हकूक़ पे है कि जब मुल्क में हालात वो हों तो हर इंसान का ये हक बनता है कि पार्टी बनाए, इज्तिमा करे, जलसे करे, जुलूस करे। ऐसे हालात में जब कि पाकिस्तान इंतहाई बदतरीन बहरान में है, ये सिर्फ इमरान खान की पार्टी या सिर्फ फलानी पार्टी या सिर्फ फलानी पार्टी की जिम्मेदारी नहीं है। पाकिस्तान इंतहाई ख़तरनाक बहरान में है। पाकिस्तान का हर वो शहरी, चाहे वो जज है, चाहे जर्नल है, चाहे जर्नलिस्ट है, चाहे मजहबी है, चाहे तबलीगी है, चाहे जो भी है, जो इस मुल्क से मोहब्बत रखता है, वो उसकी जिम्मेदारी बनती है हम सब की कि किसी तरीके से इस मुल्क को इस ख़तरनाक बहरान से निकालें। अच्छी बात है, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जैसा आदमी जो शहबाज का बड़ा भाई है, वो भी इस बात को समझ गया है, बल्कि समझता था कि ये बहरान सिवाय इसके हल नहीं हो सकता कि इस मुल्क के तमाम स्टेक होल्डर्स व शमूल इस्टेब्लिशमेंट मिल बैठ के सर जोड़ें और इज्तिमाई अक्ल दानिश से, इज्तिमाई मशवरों से इस मुल्क को बहरानों से निकालें। ये जलसा जिसकी PTI के वर्कर्स बहुत मुद्दत से इंतज़ार कर रहे थे, ये जलसा कल हो रहा है। इसमें हज़ारों लाखों लोग जमा होंगे। ये जलसे इसलिए नहीं बुलाए जाते कि लोगों को गालियां दी जाएं, लोगों को बुरा भला कहा जाए। इसमें यही होगा कि बाबा खुदा का मानो, अक्ल के नाखुन लो और यहाँ एक जमहूरी निज़ाम को पनपने का मौका दो। हमारी दानिश में सिवाय इसके कोई रास्ता नहीं है कि इस मुल्क में आइन की बालादस्ती को तस्लीम किया जाए और सही वोट से मुंतखब पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा हो, हमसायों से अच्छे ताल्लुकात हों, गरीब लोगों की रोज़ी रोटी का बंदोबस्त हो। बस वो पाकिस्तान होगा, वो जिंदाबाद होगा, वो आगे बढ़ेगा। दुख की बात है, पाकिस्तान का लोगों का इख्तिलाफ हो सकता है, लोग उससे मुख्तलिफ सोच सकते हैं। इंतहाई दुख की बात है कि पाकिस्तान का वो लीडर जो सबसे ज़्यादा वोट ले चुका है, जो सबसे ज़्यादा कौमी असम्बली में ताकत रखता है, वो पता नहीं कितनी मुद्दत से जेल में है। और अब ऐसी बातें हो रही हैं कि मिलिट्री ट्रायल होना चाहिए उस आदमी का। ये बुनियादी तौर पे हर लिहाज से गलत है। मिलिट्री ट्रायल सिविलियन आदमी का हो नहीं सकता, और अगर ऐसे किसी ने करना था तो उसका मतलब ये है कि वो इस बहरान को मज़ीद गहरा करना चाहते हैं। वो जितना ये बहरान गहरा होगा, आवाम का गुस्सा इतना ही शदीद होगा, उसके नतीजे में ये मुल्क खुदा न खास्ता किसी हादसे का शिकार न हो। सवाल है, हम रिक्वेस्ट करते हैं हुक्मरानान वक्त से कि मेहरबानी करें, लोगों को जल्द से जुलूस करने दें और इंसानों को अपने फैसले खुद करने दें। आपने बड़ी हिम्मत की है मीडिया वालों, बहुत सारे सैकड़ों हज़ारों कारकुन आए हैं। सुबह इंशाल्लाह यहाँ मेला लगेगा। खुदा करे ये मेला पाकिस्तान की बका के लिए खुश आइंद हो। खुदा करे पाकिस्तान के अवाम गरीब इंसानों के मसाइल के लिए महंगाई के इलाज हो। जिंदाबाद यहाँ इंसाफ का कानून हो। दुनिया में बग़ैर इंसाफ के कोई निज़ाम नहीं चल सकता। बेइंसाफ़ी भाइयों को लड़ा देती है, बेइंसाफ़ी माँ बेटे को लड़ा देती है। इंसाफ बुनियादी शर्त है, कुरान करीम का हुक्म है, इदिलू वो अक़रबु लित्तक़वा, आप अदल करें आप तक़वा के करीब हो जाएंगे। खुदा हम सबको इस मुल्क पर खुदा रहम करे और हमें अक़ल दे, हमें
عقل سلیم سے نوازے اور ہماری امداد کرے کہ ہم اس ملک کو جو انتہائی بہترین ملک ہے، وسائل سے پر ملک ہے، اس ملک کو بچا کر نئے سرے سے اس کی تعمیر نو کریں۔ سر یہ بتائیے گا کہ عمران خان خود ماضی میں جو ملٹری کورٹس ہیں ان کا پرچار کیا کرتے تھے اور ان کو جو انصاف کے تقاضے ہیں ان کے لیے سب سے اہم قرار دیا کرتے تھے، آج کیوں ان ملٹری کورٹ سے بھاگ رہے ہیں؟ کیا یہ انصاف کے تقاضوں کے مخالفت میں نہیں ہے؟ یہ ایسے نہیں ہوتا کہ کل کون کیا کہتا تھا، پارلیمنٹ میں بھی یہی مرنے ہم سنتے ہیں، جی عمران خان جب وزیر اعظم تھا اس نے یہ کیا، بھائی عمران خان تمہارا استاد ہے، عمران خان تمہارا لیڈر ہے، اگر اس نے خدا نخواستہ ایک غلط کام کیا تم کیوں اس پہ لگے ہوئے ہو؟ بس ہم نے ایک دوسرے کو تانے دینے کا وقت دیا، ہم نے تانے نہیں دینے، ہم نے ایک دوسرے کو گالیاں نہیں دینی، ہم نے سب نے مل کر اس ملک کو جو انتہائی ہمجیتی بحران میں مبتلا ہے اس سے نکال۔ آسمان سے لوگ نہیں آئیں گے، کوئی ہمیں بچانے نہیں آئے گا، ہمارا ملک دنیا جہان کی نعمتوں سے ملک ہے، اس کے لیے ہمیں لڑائیں گے ایک دوسرے سے، بلکہ ہمارے وسائل پہ یہاں خدا نخواستہ دنیا کے جو خطرناک ممالک ہیں، سنٹرل ایشیا کے وسائل، افغانستان کے وسائل، پاکستان کے وسائل، ان کو لوٹنے کے لیے یہاں وہ ایک خطرناک جنگ کی بنیاد رکھنا چاہتے ہیں۔ ہم سب کے امتحان کا وقت ہے، عقل کے امتحان کا وقت ہے، ہم سب پاکستانیوں، افغانستان کے لوگوں، ایران کے لوگوں، خطے کے لوگوں کے حکمرانوں کے عقل کا امتحان ہے کہ ہم کس طرح اپنے خطے کو ان خطرناک سانڈوں کی جنگ سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ آپ نے دیکھا 40 سال ہمارے خطے میں ایک بہت خطرناک جنگ لڑی گئی، سوائے ایٹم بم کے ہر کوئی ہتھیار استعمال ہوا، جس کے نتیجے میں سارا ملک دہشت گردی کی لپیٹ میں۔ دہشت گردی کی جو بات ہو رہی ہے یہاں، اس کی ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ یہاں لوگوں کو اپنے وسائل نہیں دیے جا رہے۔ بلوچ ناراض اس لیے ہے کہ بلوچ کہتا ہے کہ میری سرزمین میں اللہ پاک نے جو نعمتیں پیدا کی ہیں اس پہ میرے بچے کا حق تسلیم کر لو پہلا۔ یہی مطالبہ سندھی کا ہے، یہی مطالبہ سرائکی کا ہے، یہی مطالبہ پنجاب کے عوام کا ہے، یہی مطالبہ پختونخوا کے لوگوں کا ہے۔ جب آپ کے لوگوں کو کے وسائل لوٹیں گے تو نتیجے میں بربادی ہوگی، دہشت گردی ہوگی، ناک خون بہے گا۔ اس کا علاج یہی ہے کہ ہم بیٹھ کے اکٹھے مل کر اجتماعی عقل و دانش سے ایک صحیح پاکستان کی تشکیل نو کریں۔ سر پختونخوا عوامی ملی پارٹی کے کتنے لوگ کل یہاں جلسے میں آ رہے ہیں؟ آپ تو آئیں گے، اب آپ کے ورکر بھی آ رہے ہیں، آپ کے بی این پی مینگل گروپ کے، آپ کی جماعتوں کے ورکرز بھی آ رہے ہیں؟ سب آئیں گے، سب آئیں گے۔ کتنے لوگ آ رہے ہیں؟ ایک درجن بھر تو یہاں کھڑے ہیں، 2 درجن تو یہاں کھڑے ہیں۔